बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है GHQ में, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की सरबराही में, और तकरीबन 3 रोज़ ये जारी रही है फॉर्मेशन कमांडर्स। उसके बाद इस कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी हुआ है, जो कि बहुत जो है ना इंतहाई अहमियत का हामिल है। उसके अंदर ये कहा गया है कि जितने भी ये वाक़यात हुए हैं इस वक्त 9 मई के बाद, जो शरपसंदी के वाक़यात हुए हैं, आर्मी तनसीबात पर हमले किए गए, शोदा की यादगारों पर हमले किए गए, इसके अलावा एक बाकायदा कैंपेन चलाई गई जिसमें कि अफवाज पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई, रियासती इदारों को बदनाम करने की कोशिश की गई, जिसकी वजह से न सिर्फ ये कि रियासती इदारे जो हैं वो कमज़ोर उनको करने की साजिश हुई, बल्कि पाकिस्तान की बका के ख़िलाफ़ साजिश की गई। ये कहा गया उस कॉन्फ्रेंस में, और ये कहा गया है कि इस सिलसिले में जितनी भी गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, जिन जिन लोगों को पकड़ा है, उनके ख़िलाफ़ नाकाबिले तरदीद सबूत हैं। वो नाकाबिले तरदीद सबूत जो हैं ना तो झुटलाए जा सकते हैं और ना ही उनको चेंज किया जा सकता है। और इसमें इस हवाले से एक बड़ा फ़ैसला ये किया गया है कि इन तमाम शर पसंदों के ख़िलाफ़, जो कि इस वक्त कानून की गिरफ्त में हैं, इनके ख़िलाफ़ मुकदमात जो हैं वो आर्मी एक्ट 1952, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत चलाए जाएंगे, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है पाकिस्तान का, उसके तहत जो है ये इनके मुकदमात चलाए जाएंगे। तो ये एक बड़ा फ़ैसला है जो कि आज फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में उसके बाद जो एलामिया जारी हुआ उसमें इसका ऐलान किया गया। हम अदील से पूछेंगे। अदील, अदालती मामलात में रहते हुए ये बताइए कि क्या ये आर्मी एक्ट 1952 जो है इसके तहत मुकदमात जो हैं वो किस अदालत में चलते हैं, और क्या सिविलियन के मुकदमात आर्मी एक्ट के तहत कायम हो सकते हैं? सर, हो तो सकते हैं, और ये तो वकला की राय है, अमूमी राय यही है कि ऑब्वियसली क्योंकि इसमें जो फौजी मिसालें भी मौजूद हैं। बिल्कुल, फ़ौजी तनसीबात को क्योंकि निशाना बनाया गया है, लिहाजा जो सिविलियन इस मामले में मुलविस हैं, इस साने में मुलविस हैं, और उनके ख़िलाफ़ तो फ़ौजी अदालतों में कार्रवाई हो सकती है। मगर इसके ऊपर एक राय बड़ी जामे है और मुख्तलिफ इस वजह से है, मुख्तलिफ जो इंडिपेंडेंट माइंड रखने वाले वकला हैं वो ये समझते हैं कि जो सिविलियंस हैं उनका ट्रायल सिविलियन कोर्ट्स में ही होना चाहिए। बेशक फ़ौजी तनसीबात जो हैं उनको अगर निशाना बनाया भी गया है अपेरेंटली, मगर वो फ़ौजी तनसीबात भी तो पाकिस्तान की ही मलकियत हैं, रियासत पाकिस्तान की मलकियत हैं, और जो पाकिस्तान की अदालतें हैं, अब अगर सिविलियन कोर्ट्स के अंदर ट्रायल होगा तो ऑब्वियसली एक तो वो इन कैमरा नहीं होगा, सबके सामने होगा, जो कुछ भी होगा उन ट्रायल्स के अंदर क्या होता है, तारीख पड़ती है, जज क्या कहते हैं। यानी आप उस केस की रिपोर्टिंग के लिए नहीं जा सकेंगे? ऑब्वियसली सर, कौन जाता है फ़ौजी अदालतों में, कहाँ पे इजाज़त मिलती है आपको वहाँ पर जाने के लिए, और वहाँ पर आप कवर करेंगे। और दूसरी चीज़, बहुत से लोग इसको डिफेंड भी कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि रेमेडीज़ मुख्तलिफ अवेलेबल होंगी आर्मी एक्ट के तहत जो मुकदमात चलेंगे आर्मी कोर्ट्स के अंदर, उसके अंदर ना सिर्फ आपके पास एक अपील का हक़ होगा बल्कि मुतअद्दद आप फोरम से रजू कर सकेंगे और इवेंचुअली मामला हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी लेकर जा सकेंगे। ये मैं पूछने वाला था कि इन फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपील जो है वो आर्मी एक्ट के तहत जो फ़ौजी अदालत के फ़ैसले होते हैं उनके, हमने देखा कि ये मामलात ये सिविल अदालतों में आते रहे हैं, हमने सुप्रीम कोर्ट में भी देखे हैं, ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद। अभी भी कई मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत हैं, पेंडिंग है, ज़ेर इल्तिवा हैं, जो फ़ौजी अदालतों से ही आए हुए हैं। इवन कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब का मुकदमा भी आपकी नज़र से गुजरा होगा। इस तरह के मुतअद्दिद दीगर भी कई मुकदमात हैं, मगर जो सबसे बड़ा आप कह सकते हैं जो एक रिजर्वेशन है मुख्तलिफ लोगों की जो रिजर्वेशन है वो ये कहते हैं, और जो हम जिनको जमहूरियत पसंद कहते हैं वो लोग, उनका ये मानना है कि जो सिविलियन कोर्ट्स हैं जब वो मौजूद हैं तो उसके साथ एक पैरेलल सेटअप नहीं होना चाहिए। बेशक फ़ौजी अदालतें होती हैं, फ़ौजी अदालतों में फ़ौजियों के ट्रायल्स हों तो वो मुनासिब है क्योंकि वो उनके इदारे का मामला होता है। नहीं अदिल, इसमें देखें ना, एक चीज़ तो ये है कि यहाँ पर कोई नई फ़ौजी अदालतें बनाने के लिए कानून साजी नहीं की जा रही। जो पहले से कानून मौजूद है और जो पहले से अदालतें मौजूद हैं, बुनियादी तौर पर ये वहाँ केसेस ट्राई करने की बात हो रही है। सर, पहले भी जो किया गया उसको हम तो कम से कम दुरुस्त नहीं कह सकते ना। जो फ़ौजी अदालतों की जो फॉर्मेशन है उसके ऊपर यहाँ पर आंसू भी बहाए गए हमारे मुतअद्दिद जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जानिब से, और उन्होंने उस पर दस्तखत कर दिए भारी दिल के साथ। अगर वो उस वक्त स्टैंड ले लेते तो शायद आज उनको जो है ज़्यादा तकलीफ़ ना सहना पड़ती। और उस वक्त क्योंकि जो आज ज़ेर अताब हैं
وہ لوگ بھی حمایت کر رہے تھے انہی فوجی عدالتوں کی، اور ان فوجی عدالتوں میں سویلینز کے مقدمات چلانے کی پی ٹی آئی بھرپور حمایت کرتی تھی، اور آج ان کو خود یہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ گو کہ اس میں ناانصافی نہیں ہوتی، بے شک جو ان کا بھی انصاف کا معیار ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جس کو دل چاہے لٹکا دیا، سخت سزا سنا دی۔ آبویسلی پہلے ٹرائل ہوتا ہے، اور آپ کے پاس یہ حق بھی ہے کہ آپ اپنی مرضی کا وکیل وہاں پر کر سکیں اور وہ آپ کی نمائندگی وہاں پر کر سکے۔ وجہ یہ نظر آتی ہے جو اس وقت آرمی کے اندر ایک آپ کہہ سکتے ہیں سینٹیمنٹس ہیں وہ کافی غصہ زیادہ ہے، غصہ بہت زیادہ ہے، اور جو ہمیں تو لوگ یہ بتاتے ہیں مختلف کورس میں یا مختلف جگہوں پر جب آرمی چیف یا آرمی کی اعلیٰ قیادت جاتی ہے تو وہاں پر جو ان کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ نچلا طبقہ ہے جس میں لوور رینکس کے لوگ ہیں اور جو ینگ کیڈٹس ہیں وہ ان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس طرح اگر ہمارے ساتھ ہو رہا ہے تو ہمیں بھی اس کے اوپر سخت رد عمل دینا ہوگا اور ان کو سزائیں دینا ہوں گی۔ آبویسلی اس کے اوپر سینٹیمنٹس تو کافی سخت ہیں، اور اسی کے رد عمل میں اب جو آرمی ہے اس نے بھی بڑا سٹرانگ ایک سٹینس لے رکھا ہے، اور ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ بھی اس کے ساتھ کھڑی ہے، چاہے وہ معاملہ جو میڈیا کا ہو اس سے متعلق ہو یا جو پولیٹیکل ورکرز ہیں یا اشتعال انگیزی جنہوں نے کی ہے ان کے اگینسٹ ہو۔ ایون دو کہ اب تو مختلف لوگ جو سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں اور سختیاں وہاں پر ان کے خلاف بھی کچھ سخت احکامات جاری ہو چکے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے مختلف لوگ جو ہیں اب اس نرغے میں آ رہے ہیں، ایک وہ کہتے ہیں نا اچھا میڈیا کو بھی کوئی ہدایت جاری ہوئی ہیں آپ کے علم میں ہے؟ سر ہمیں تو یہی بتایا گیا ہے کہ اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کا نام نہیں لیا جا سکتا، قصہ پارینہ ہو گئے ہیں۔ بالکل، وہ اب جیسے کہ 4 سال پہلے نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے ہمارے دفتروں میں چٹیں لگا کرتی تھی نا کہ ان کے نام کا ٹکر نہیں چلے گا، تو اب عمران خان صاحب کی لگی یا الطاف حسین صاحب کا، لیکن ان کا کورٹ آرڈر تھا میرا خیال تھا۔ بالکل، اور عمران خان صاحب کا بھی جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو عدالت نے غلط یا صحیح ان کو بھی تو مفرور قرار دیا تھا اور ان کو ایبسکانڈر قرار دیا تھا، تو وہ تو ایک جواز بنتا تھا۔ ابھی تک عمران خان کو کسی کورٹ آف لاء نے تو کم از کم سزا نہیں سنائی، مگر ہماری ریاست نے ان کو سزا سنائی ہے۔ بڑے لوگ ہیں سر، سمجھ رکھتے ہیں، ایک انڈکلیئرڈ ڈکلیریشن ہے، انڈکلیئرڈ ڈکلیریشن ہے، غیر اعلانیہ ایک پابندی ہے جو کہ جس کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ سر غیر اعلانیہ وہ غیر اعلانیہ پابندی جو ہے نا وہ اعلان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے اور کسی کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں اور ان پہ عمل بھی شاید جو ہے اعلان کردہ پابندیوں سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ سر اس کے اوپر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ بدل نہیں سکتے نا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ اچھا ایک چیز اور ہے وہ یہ کہ یہی ان فوجی عدالتوں کے حوالے سے، ملٹری کورٹس کے حوالے سے، کہ عموماً یہ فوجی عدالتیں اس وقت زیادہ ایکٹیو ہوتی ہیں سویلینز کے معاملے میں جب ملک میں مارشل لا ہو، یعنی ڈکٹیٹرشپ ہو اور سویلین رول نہ ہو، مارشل کا لا ہو، تو اس وقت پھر فوجی عدالتوں میں جو سویلین کے کیس جو ہیں وہ جسٹیفائڈ بھی ہوتے ہیں۔ لیکن اب چونکہ سویلین رول ہے، یہاں پہ سویلین پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے، اس وقت یہاں پر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، تو ان کی موجودگی میں سویلین حکومت کے دور میں سویلینز کے کیسز آرمی کورٹ میں چلانا صرف ایک یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے اس کو شک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، ورنہ جو جرائم جو گنوائے گئے ہیں اور جو شواہد اور ثبوت اکٹھے کیے گئے ہیں اس میں تو یہ ظاہر ہے کہ افواج پاکستان اور جو عسکری تنصیبات ہیں اور جو شہداء کی یادگاریں ہیں ان پر حملوں کا معاملہ ہے، اور پھر اسی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ ان کا جو ٹرائل ہوگا وہ پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت ہی ہوگا جو کہ ایک مخصوص عدالت میں چلے گا۔